का जंग खत्म करने के लिए ईरानी तजावीज़ पर गौर। सदर ट्रंप की कौमी सलामती टीम से मुशावरत। अपना हुर्मुज़ खोलने समेत ईरान की तजावीज़ का जायजा लिया। तर्जुमान व्हाइट हाउस की तस्दीक कहा कि सदर ट्रंप की डेडलाइन बिल्कुल वाज़ेह है। मुआहिदा अमरीकी मफादात को देख कर किया जाएगा। सिर्फ ऐसा मुआहिदा चाहते हैं जो ईरान को जोहरी हथियार हासिल करने से रोके। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ईरान ने एटमी हथियारों पर बात मौखर करके अपना हुर्मुज़ खोलने की पेशकश की और बदले में अमरीकी नाकाबंदी ख़त्म करने का मुतालबा किया था। जोहरी मामले को आगे मरहले तक मुलतवी करने और जंग के खात्मे के लिए मुआहिदा करने की तजवीज़ भी दी थी। ईरान अमरीकी सदर की पेशकश पर गौर करे तो तैयार। अमरीका ने मज़ीद मुज़ाकरात की दरख्वास्त की जिस पर गौर किया जा रहा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का दावा। रूस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ईरान सुपर पावर के सामने डट कर खड़ा है। वाशिंगटन अपने मक़ासद में से एक भी हासिल नहीं कर पाया, इसीलिए उन्होंने मज़ीद मुज़ाकरात की दरख्वास्त की। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान ओमान के बाद दौरा रूस। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की मास्को में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात। हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। सदर पुतिन ने कहा है कि ईरानी अवाम अपनी खुद मुख्तारी के लिए हौसले से लड़ रहे हैं। उम्मीद है कि ईरान इस मुश्किल मरहले पर काबू पाने के बाद अमन की जानिब बढ़ेगा। रूस मशरिक़ वस्ता में जल्द अज जल्द अमन कायम करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करेगा। ईरान के साथ स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात जारी रखने के लिए पुरअज़्म हैं। सदर पुतिन ने ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा ख़ामनई के लिए नई ख्वाहिशात का पैगाम दिया। अब्बास अराग़ची ने कहा है कि ईरान और रूस के ताल्लुकात गहरे स्ट्रेटेजिक शराकतदारी से जुड़े हैं। ईरानी अवाम ने अमरीकी जारहियत के खिलाफ बहादुरी से मुज़ाहमत की और करते रहेंगे। अपना हुर्मुज़ पर ईरान की इजारादारी कबूल नहीं। अमरीका का दो टोक ऐलान। अब आबी गुज़रगाह को कंट्रोल करने की कोशिश आलमी मईशत के लिए ख़तरा करार। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में कहा है कि ईरानी मुज़ाकरातकार अमरीका के साथ मुआहिदा करने के लिए संजीदा हैं। ईरानी क़यादत कमज़ोर हो चुकी है, वो मज़ीद वक्त हासिल करने की कोशिश कर रही है। मेरे ख़्याल में ईरानी इस सूरत हाल से निकलने के लिए संजीदा है जिसमें वो फंस चुके हैं। ईरान में तनख्वाहें अदा करना मुश्किल हो गया है। मईशत जमूद का शिकार है। दुनिया भर में सख्त इक़्तिसादी पाबंदियों का सामना है। अब उनके पास आधे मिसाइल रह गए हैं, बहरिया है न फ़ज़ाइया। ईरान पहले से ज़्यादा कमज़ोर हो चुका है। अक़वाम मुत्तहिदा में अपना हुर्मुज़ की बंदिश और समंदरी सलामती पर हंगामी इजलास। UN सेक्रेटरी जनरल का आलमी गुज़रगाह को फौरी खोलने का मुतालबा। अंतोनियो गुतरेस ने कहा है कि अपना हुर्मुज़ खोलें, जहाज़ों को गुजरने दें, कोई टोल टैक्स नहीं, तिजारत बहाल होने दें, आलमी मईशत को सांस लेने दें। दुनिया भर में सप्लाई चेन मुतासिर है। बहरान के बायस महंगाई में इजाफा हो रहा है। महफूज बिला रोक टोक रास्ता मुआशी और इंसानी ज़रूरत है। पाकिस्तान का समंदरी रास्तों में रुकावट पर तशवीश का इजहार। समंदरी गुज़रगाहों का तहफ़्फ़ुज़ अमन व मईशत के लिए नागुज़ीर करार। अपना हुर्मुज़ की बंदिश से ऑयल, गैस, ज़रूरी अशिया की तरसील का मसला है। आलमी हालात से तरक्की पज़ीर ममालिक शदीद मुतासिर हो रहे हैं। UN सलामती काउंसिल में पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूबासी में इफ्तिखार का खिताब कहा। पाकिस्तान, चीन, सऊदी अरब, तुर्किया, मिस्र जैसे ब्रादर मुल्कों के साथ राब्ते में है। अमरीका और ईरान के मामलात में इस्तेहकाम लाने के लिए कोशिशां हैं। पाकिस्तान मौजूदा बहरान के हल के लिए डायलॉग और डिप्लोमेसी पर यकीन रखता है। जंग के खात्मे क़याम अमन के लिए पाकिस्तान हर मुमकिन कदम उठाने को तैयार है। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में इजाफा। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $108.30 फी बैरल हो गई। अमरीकी खाम तेल $96.45 फी बैरल में फ़रोख्त होने लगा। ईरान से आने वाले टैंकर्स अमरीकी नाकाबंदी तोड़ने में कामयाब। 40 लाख बैरल ईरानी तेल लेकर 24 अप्रैल को खलीज फारिस से गुजरे। आज अमरीकी अफवाज ने 6 ईरानी ऑयल टैंकर्स का रास्ता रोक लिया। 10.5 मिलियन बैरल तेल मौजूद था। शिपिंग डाटा के मुताबिक 24 घंटे में सिर्फ 7 बहरी जहाज अपना हुर्मुज़ से गुजरे।
امریکہ کی ایرانی ایئر لائنز سے تعاون کرنے والی کمپنیوں پر پابندی کی دھمکی۔ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسن کہتے ہیں کہ ایران کی ایئر لائنز کو خدمات فراہم کرنے والی کمپنیوں پر پابندی لگا سکتے ہیں۔ غیر ملکی حکومتیں یقینی بنائیں ان کی کمپنیاں ایرانی طیاروں کو خدمات فراہم نہ کریں۔ ان خدمات میں جیٹ فیول، کھانے پینے کی سہولیات، لینڈنگ فیس، مرمت شامل ہیں۔ ایران پر زیادہ سے زیادہ دباؤ جاری رکھیں گے۔ ایرانی اداروں سے کاروبار کرنے والے کسی بھی فریق کے خلاف کارروائی ہوگی۔ پابندیاں یورپی حکمرانوں کا دوغلا پن اور منافقت کا ثبوت ہے۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ کا یورپی پابندیوں پر سخت رد عمل۔ اسماعیل بقائی نے کہا ہے کہ غیر انسانی پابندیوں کا انسانی حقوق سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ایسے رویوں سے یورپ کی ساکھ مزید گرے گی۔ یورپی یونین کا تھکا ہوا اخلاقی ڈرامہ اب کوئی نہیں خریدے گا۔ نائب صدر رضا عارف بولے کہ ایران پابندیوں سے نبٹ کر مضبوط مقام پر آ گیا۔ مغربی ممالک کوشش کر رہے ہیں کہ ایران اپنا ہرمز کے ذریعے توانائی کی ترسیل پر عائد پابندیاں نرم کرے۔ جو ممالک طیاروں کو تیل نہیں دیتے تھے اب ہم سے ایندھن مانگ رہے ہیں۔ توانائی کے حصول کے لیے مذاکرات کی میز پر آ بیٹھے ہیں۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی کینیڈین ہم منصب انیتا آنند سے ٹیلی فونک گفتگو۔ خطے کی تازہ صورتحال اور امن و استحکام کی کوششوں پر تبادلہ خیال۔ پاکستان کے مذاکرات سفارتکاری کے فروغ کے عزم کا اعادہ۔ اسحاق ڈار کی برطانوی ہم منصب یوویٹ کوپر سے ٹیلی فونک گفتگو ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کا علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ امن و استحکام پر زور۔ برطانیہ کی پاکستان کی سفارتی کوششوں اور مکالمے کی حمایت۔ خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے مسلسل رابطے کی ضرورت پر زور۔ مکالمے اور سفارتکاری کو فروغ دینے کی مشترکہ کوششوں کا اعادہ۔ دونوں ممالک کا خطے میں پائیدار امن کے لیے رابطے جاری رکھنے پر اتفاق۔ اسحاق ڈار اور مصری وزیر خارجہ میں ٹیلی فونک رابطہ۔ خطے کی صورتحال پر اہم مشاورت۔ بدر عبدالعاطی کی پاکستان کی سفارتی کوششوں کی تعریف۔ پاکستان مصر قیادت کا امن و استحکام کے لیے رابطے جاری رکھنے پر اتفاق۔ خطے اور دنیا میں استحکام کے لیے سفارتی کوششیں تیز کرنے پر زور۔ پاکستان اور مصر کے درمیان رابطہ برقرار رکھنے کا عزم۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت ملک میں 3 سینٹر آف ایکسیلنس کے قیام پر جائزہ اجلاس۔ شہباز شریف نے کہا ہے کہ اللہ نے پاکستان کو قیمتی پتھروں سمیت قدرتی وسائل کی دولت سے مالا مال کیا۔ یہ ایک ایسا شعبہ ہے جس میں مقامی وسائل سے برآمدات میں اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ معاون خصوصی ہارون اختر اور ان کی ٹیم کے شعبے کی ترقی کے لیے اقدامات قابل ستائش ہیں۔ سینٹرز آف ایکسیلنس کے قیام میں شفافیت کے عنصر کو اہمیت دی جائے۔ قیمتی پتھروں کی برآمدات میں اضافے کی ذمہ داری وزارت منصوبہ بندی کو سونپ دی گئی ہے۔ وزارت منصوبہ بندی جلد جامع عمل مرتب کر کے وزیر اعظم کو پیش کرے گی۔ اجلاس کو قیمتی پتھروں کی پروسیسنگ اور کان کنی کی جدید طریقوں کو رائج کرنے کے حوالے سے بریفنگ دے گی۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی زیر صدارت وزارت خارجہ میں عام اجلاس علاقائی صورتحال کی تازہ ترین پیش رفت کا تفصیلی جائزہ۔ پاکستان کا خطے میں امن استحکام کے لیے سفارتکاری جاری رکھنے کا عزم۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار کا مکالمے اور ڈائیلاگ کے ذریعے مثبت کردار ادا کرنے کا اعادہ۔ اسلام آباد میں اعلیٰ سطح کا سفارتی اجلاس منعقد۔ وزارت خارجہ کا علاقائی حالات پر مسلسل نظر رکھنے کا فیصلہ۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اہم اجلاس۔ ای سی سی کا مہنگائی کی شرح میں کمی اور قیمتوں میں استحکام پر اظہار اطمینان۔ اشیاء ضروریہ خصوصاً ٹماٹر، پیاز، آٹا، لہسن، چینی کی قیمتوں میں کمی کا رجحان برقرار۔ وفاقی اور صوبائی سطح پر قیمتوں کی سطح مانیٹرنگ جاری رکھنے اور سپلائی چین بہتر بنانے کی ہدایت۔ ورلڈ کپ میں کوالیفائی کرنے پر قومی ہاکی ٹیم کے لیے 3 کروڑ روپے کے انعامات کی منظوری۔ نیب میں ڈیجیٹل ٹرانسفر مشن اور اے آئی سسٹم کے لیے 37 کروڑ مختص کرنے کی منظوری۔ پی آئی اے ہولڈنگ کمپنی کے لیے تقریباً 6 ارب روپے کی رقم منظور کی گئی ہے۔ بلوچستان میں تعینات افسران کے لیے خصوصی مراعات کی پیکج کے تحت 31 کروڑ روپے سے زائد کی منظوری۔